बोर्ड में पोजीशन आई तो उस बच्चे से बोर्ड वालों ने खुफिया तौर पे पूछा, अपने तौर पे पूछा कि आपके जो फेवरेट टीचर हैं वो कौन है। एक और जो प्राइड अल्लाह ने मुझे दिया जो कि हाईलाइट नहीं हो सका या ख़बरों में नहीं आया, वो ये है कि ये जो कुछ मिला है ये सब मेरे माँ बाप की दुआएं हैं। ये कहने की बात नहीं है, ये गाड़ियों के पीछे लिखा होता है ये सब मेरी माँ की दुआएं, ऐसी बात नहीं है, ये सच्ची बात है। आप जितना शुक्र करेंगे आपको अल्लाह ताला और नवाजते जाएंगे। तो दुनिया में अल्लाह ताला ने अगर हमें पैदा किया है तो फालतू पैदा नहीं किया। बोर्ड में पोजीशन आई तो उस बच्चे से बोर्ड वालों ने खुफिया तौर पे पूछा, अपने तौर पे पूछा कि आपके जो फेवरेट टीचर हैं वो कौन है। तो मुझ तक बात पहुंची तो मैंने उनके फादर से बात की कि आप जो समझता है बच्चा उसको, मेरा कोई इस तरह नहीं नाम लेना कि मैं आपको मजबूर कर रहा हूँ, उसके दिल की बात है ना। तो और टीचर्स भी पढ़ाते हैं तो कोई भी नाम ले लेगा, मुझे माइंड करने की नहीं है ना। लेकिन उसने मेरा नाम ले लिया क्योंकि वो बच्चा हमारे पास एकेडमी में 2 साल स्कॉलरशिप पे पढ़ा था। ये कोई एहसान नहीं किया था हमने उन पर, उन्होंने विन किया था, मतलब उन्होंने ये स्कॉलरशिप विन किया था। तो मुझे ये था कि शायद वो इस तरह सोचेगा कि इनका एहसान मान के तो मैं इनका नाम ले देता हूँ, ये माइंड ना करें। तो फिर मैंने उन्हें ये बात कर दी थी। यानी ग्रेस यही है कि आप कोई काम करते हैं किसी के लिए तो उसको जताना नहीं चाहिए। हमने कोई एहसान नहीं किया, लेकिन उस एहसान को मानते हुए मेरा नाम ले दे इस प्रेशर में कि सर माइंड ना करें, ये बात नहीं है। फिर भी उन्होंने नाम ले दिया क्योंकि मैं यहाँ पे आपके सामने है। सर को मैंने उनके वालिद साहब को ये बताया हुआ था कि भाई मैं टेस्ट लूँगा और यहाँ भी मैं स्पेयर नहीं करूँगा। अगर वो एकेडमी में पढ़ता भी है तो मैं यहाँ तो नहीं उसको स्पेयर कर सकता, यहाँ पे उसको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलेंगे तो उसको रेगुलर भेजें। तो फिर मैं छुट्टी के बाद अक्सर टेस्ट लेता था और एतवार को भी क्लासेस ऑन करता था, जिसकी वजह से वो तैयारी बहुत अच्छी हो गई। एक और जो प्राइड अल्लाह ने मुझे दिया जो कि हाईलाइट नहीं हो सका या ख़बरों में नहीं आया, वो ये है कि मेरे 3 स्टूडेंट्स जो इसी जगह बैठ के पढ़ते रहे हैं, वो वहाँ पर चैम्पियन टीचर के तौर पे मौजूद थे, बेस्ट टीचर के तौर पे। अब ये वाला जो प्राइड है, ये लाखों टीचर्स हैं इस वक्त। अगर आप प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर में देखा जाए, काउंट किया जाए, तो वो लाखों असातिज़ा हैं जो पढ़ा रहे हैं। यानी कि हज़ारों इदारों में लाखों असातिज़ा पढ़ा रहे हैं, जिसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट, क्योंकि वहाँ पे कोई डिस्टिंक्शन नहीं थी। प्राइवेट इदारों के बच्चों ने अगर टॉप किया तो उनके टीचर्स भी आए हुए। तो लाखों टीचर्स में से अगर एक अवार्ड ये यानी कि प्राइज़ या एजाज़ मुझे मिला है कि मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट्स जो हैं वो बेस्ट टीचर के तौर पे वहाँ मौजूद हैं, और वो 3, 1 नहीं 2 नहीं 3, और उनको भी गवर्नमेंट ने यही सर्टिफिकेट दिया। ये मेरे लिए एक और प्राइड की बात थी। इसका मैं शुक्र अदा करता हूँ, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। उसके बाद जिन लोगों ने, मतलब मेरे मैट्रिक तक के दोस्तों ने मुझे विश किया है, मुबारकबादें चल रही हैं। बहावल नगर से मैंने मैट्रिक किया था, तो जिन जिन लोगों ने मुझे, जिनको पता चला है, उन्होंने विश किया, मैसेज किए हैं, कॉल्स किए हैं, पोस्ट लगाई हैं। मैंने खुद अपनी पोस्ट नहीं लगाई, मैंने शेयर किया। मुझे थोड़ा सा झिझक आती है कि अपने बारे में मैं क्या बताऊं, लेकिन लोगों ने जिस तरह से मोहब्बत का इजहार किया, तो मैं स्टूडेंट से ये शेयर करना चाह रहा था कि ये जो कुछ मिला है ये सब मेरे माँ बाप की दुआएं हैं। ये कहने की बात नहीं है, ये गाड़ियों के पीछे लिखा होता है ये सब मेरी माँ की दुआएं, ऐसी बात नहीं है, ये सच्ची बात है। मेरे वालिद साहब आज से तकरीबन 29 साल हो गए उनकी डेथ को। तो 29 साल पहले जब मेरी अभी बिल्कुल तालीम ख़त्म हुई थी और मैं एक एकेडमी रन कर रहा था, जॉब नहीं हुई थी मेरी, जॉब उनकी ज़िंदगी में हो गई थी, लेकिन अभी वो डेथ बेड पे थे। तो मैं उनको नहलाता भी था, बेड पे थे, ऑक्सीजन डिपेंडेंट थे, कमोड वगैरह भी साफ़ करता था उनके। आखिरी 6 महीने उनकी यानी कि ज़िंदगी के ऐसे थे जब मुझे खिदमत का मौका मिला। मैं सबसे ज़्यादा खुश नसीब बहन भाइयों में था। तो वालिद साहब जो है वो, जब मैं उनको नहलाता था तो वो कहते हैं ना कि जब वालिदैन अपने बच्चों को नहलाते हैं तो वो खुश होते हैं, दोनों हंसते हैं, लेकिन जब बच्चे अपने वालिदैन को नहलाते हैं तो दोनों रोते हैं। तो वो कैफियत से मैं गुजरा हूँ जब मैं अपने वालिद, जो कि बेहतरीन अपने दौर के फुटबॉलर भी थे, वॉलीबॉल के लिए उन्होंने बड़े प्राइज़ विन किए, उन्होंने पंजाब लेवल के फुटबॉलर भी थे जवानी में, लेकिन उनके लंग्स ख़त्म हो गए थे आखिरी
ڈاکٹر نے بتا دیا تھا کہ 6 ماہ ہیں آپ کے والد کے پاس، تو آپ ان کی جو خدمت کر سکتے ہیں وہ کر لیں۔ تو وہ 6 ماہ جیسے گزرے، پھر ظاہر ہے جب پتہ چل جاتا ہے انسان، ویسے تو پتہ نہیں چلتا ہے، تو حکمت ہے نا کہ کب کس کا وقت آ جائے، لیکن جب ایسی سچویشن ہوتی ہے کہ جب آپ کے بارے میں، والدین کے بارے میں، کسی قریبی عزیز کے بارے میں پتہ چلے کہ یار 4-6 ماہ کی زندگی رہ گئی ہے، 1-2 سال کی، تو وہ ایک بہت مشکل مرحلہ ہے، زندگی میں آ ہی جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ سب کچھ زندگی میں جھیلنا پڑتا ہے۔ تو اس وقت وہ والد صاحب دعا دیتے تھے مجھے۔ اسی طرح ہم نے اساتذہ سے سیکھا، میں درس قرآن سننے جاتا تھا، مولانا شریف صاحب چلے گئے دنیا سے، وہ بھی ہمارے استادوں میں، تو ان کے جوتے اٹھانے کی ہمیں، میری اور ڈاکٹر رانا رمضان صاحب جو میرے دوست ہیں اس وقت یونیورسٹی میں پروفیسر، تو ہم لوگ دونوں، ہمارا ایک کمپٹیشن ہوتا تھا کہ سر کے جوتے ہم اٹھائیں گے۔ تو وہ اتنا چل نہیں سکتے تھے، بیٹھ نہیں سکتے تھے، تو وہ کھڑے ہو کے بیساکھیوں کے سہارے آتے تھے وہ، تو بیساکھی ان کے ہوتی تھی، وہ پولیو ان کو بھی بچپن میں ہوا تھا، تو ان کا پھر گھٹنے پہ چوٹ لگی تھی، تو وہ اس طرح سے، تو ہم نے نا وہ کھڑے رہتے تھے بیساکھی کے سہارے، تو میں ایک پاؤں میں، پھر ہم نے یہ سوچا، ہمارے استاد نے کہا کہ چلو ایک پاؤں میں آپ پہنا دیا کرو، کیونکہ وہ جھک کے اپنے پاؤں میں جوتا نہیں پہن سکتے تھے، تو میں اور رمضان صاحب جوتا پہناتے تھے ان کو، صبح فجر کے بعد درس ہوتا تھا۔ تو وہ بھی بڑی دعائیں ہمیں ہر مرحلے پہ دیتے تھے۔ جب ہماری جاب ہوئی، پھر ساری چیزیں، اپنے بچوں کی پیدائش کے بعد نام بھی ان سے پوچھ کے رکھے میں نے، تو وہ ہمارے بڑے روحانی یعنی کہ والد تھے، چلے گئے دنیا سے، ان کی دعائیں بہرحال ہمیشہ ہمارے سروں پہ رہیں گی انشاءاللہ۔ تو ان کی یعنی کہ دعاؤں کا ثمر، اس وقت وہ دعا دیتے تھے، ہمیں اسے سمجھ نہیں آتی تھی۔ تو پھر والدہ میری ابھی اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ وہ بیڈ ریڈن ہیں، پیمپر چینج کرنے پڑتے ہیں، وہ مائی رکھی ہوئی ہے، تو والدہ میری جو ہے وہ چل پھر نہیں سکتی ہیں، معذوری کی کیفیت میں ہیں، پچھلے 6 مہینوں سے بیڈ پہ ہیں، اور وہ ایون کروٹ بھی نہیں بدل سکتی ہیں۔ تو جہاں بھی میں جاتا ہوں ان سے دعا لے کے جاتا ہوں۔ ابھی بھی وہ تھوڑا بہت سینسز ہیں، تو وہ دعا ضرور دے دیتی ہیں۔ اتنا میں پوچھتا ہوں بھی کیا حال ہے اماں، تو آگے سے یہ جواب دیتی ہیں کہ شکر ہے اللہ کا، تو پھر میں ان کا ماتھا چوم کے کہتا ہوں چلو شکر ہے الحمدللہ، بس الحمدللہ الحمدللہ، ہر حال میں اللہ کا شکر کرنا چاہیے۔ اللہ اس بات پہ بڑے خوش ہوتے ہیں جب ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، تو اللہ میاں کہتے ہیں کہ میں اور عطا کروں گا آپ کو، آپ جتنا شکر کریں گے آپ کو اللہ تعالیٰ اور نوازتے جائیں گے۔ اور جب ہم ناشکری کریں گے، تو ابھی میری والدہ جو ہے اس کیفیت میں ہے کہ وہ خود کروٹ نہیں بدل سکتی، یا خود اپنے منہ میں نوالا نہیں ڈال سکتی، لیکن شکر کی بات یہ ہے کہ وہ جب بھی ان سے میں پوچھتا ہوں اماں کیا حال ہے، تو وہ کہتی ہیں اللہ کا شکر ہے۔ اس بات کا بڑا مجھے خوشی ہوتی کہ اس حالت میں بھی وہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہیں۔ تو انہوں نے بھی اپنے والد کی بڑی خدمت کی ہے، یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ والد صاحب ان کے ایکسیڈنٹ میں معذور ہو گئے تھے، تو یہ جب چھوٹے سے تھے تب سے یہ خدمت کر رہے ہیں۔ میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں اس طرح، یعنی وہ بھی چینج کرنا واش روم وغیرہ کے لیے سارا یہ کرتے ہیں، اور ایسے نہیں ان کو مقام ملا۔ تو آج ہم اگر استادوں کا اور والدین کا دل دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ ہم نہیں کہتے کہ آپ ہمارے جوتے اٹھائیں، جوتے سیدھے کریں، ہمارے لیے کھڑے ہوں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے لیے کام کر لیں۔ بہت یعنی کہ ایک بندہ سوچتا ہے کہ میں اکیلا کیا کر سکتا ہوں، میں اکیلا سمندر، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ جو بارش کا قطرہ نیچے جا رہا ہوتا ہے، سمندر کے اوپر گرنا ہوتا ہے، تو وہ یہ سوچتا ہے کہ یار میں سمندر کے سامنے میری حیثیت کیا ہے جی، میں تو گم ہو جاؤں گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ وہ ایک سیپ جو ہے وہ نکلتا ہے، اور وہ منہ کھولتا ہے، اور وہ قطرہ جو ہے سمندر میں گرنے کے بجائے سیپی کے منہ میں جاتا ہے، اور سیپی کے منہ میں جب جاتا ہے تو وہ وہاں جا کے موتی بن جاتا ہے کچھ عرصے بعد، اور وہی موتی جو ہے وہ کسی بادشاہ کے سر پہ لگے ہوئے تاج میں جڑا جاتا ہے۔ تو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں پیدا کیا ہے تو فالتو پیدا نہیں کیا۔ یہ بات کوئی نہ کہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ ایک آدمی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واحد شخصیت تھے نا، انہوں نے دنیا میں جب تشریف لائے 40 سال تو نبوت ہی نہیں تھی ملی،
لیکن اس سے پہلے انہوں نے معاشرے میں اپنا ایسا مقام بنا دیا تھا کہ جب آپ نے فرمایا کہ اگر میں یہ کہوں کہ پیچھے لشکر ہے تو کیا مانیں گے، تو انہوں نے کہا جی آپ نے کبھی جھوٹ ہی نہیں بولا، تو ہم تو بلیو کر لیں۔